अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्रोग्राम ज़रा सोचिए के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुस्समद अब्बासी। आज जो पैगाम मैं आपके नाम करना चाहता हूं वो सिर्फ़ एक लफ्ज़ में पिन्हा है। वो लफ्ज़ जिसको सुनते ही शायर मशरक़ का नाम हमारे जहनों में उभर आता है। वो लफ्ज़ जिसके गिर्द शायर मशरक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल की पूरी शायरी गूंजती है। वो लफ्ज़ है खुदी। खुदी इंसान के अपने बातिन और अपने वजूद को पहचानने का एक ज़रिया है। खुदी वो है जो हमें हमारी वजूदी सलाहियतों का एहसास दिलाती है। खुदी वो है जो हमें अपनी अज़मतों का एहसास दिलाती है। और खुदी में अफराद भी शामिल हैं, हमारा माशरा और कौम भी शामिल है और हमारा मुल्क भी शामिल है। लेकिन इन तीनों चीज़ों को अल्लामा इकबाल ने पहली चीज़ में यानी पहली सूरत में रख दिया है और वो है अफराद की खुदी। क्या खूब उसने कहा है कि हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। इसी तरह एक और शेर में उन्होंने कहा, अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। कोई भी चीज़ है उसको हम उसके बरअक्स चीज़ को देखकर हम उसका अंदाज़ा कर सकते हैं, उसको सही तरह समझ सकते हैं। अरबी में एक मक़ूला है कि अल अशियाउ तुअरफ़ु बि अज़दादिहा, कि चीज़ें अपनी मुखालिफ चीज़ से पहचानी जाती हैं, अपनी ज़िद से, अपनी मुतज़ाद चीज़ से पहचानी जाती हैं। तो खुदी का उल्ट यानी बेखुदी। जब इंसान में बेखुदी आ जाती है तो ना सच और झूठ का उसको इल्म होता है और ना ही छोटे और बड़े की तमीज़ उसमें होती है। बेखुदी में शऊर कैसे मिले, होश ही नहीं तो अकल कैसी। लेकिन सवाल यह है कि इंसान अपने आप को पहचानता कब है, इंसान खुद शनासी इंसान की कब होती है। तो इसके लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, उनमें से मैं चंद आपके सामने रखना चाहता हूं। सबसे पहली चीज़ यह है, जब इंसान मसाइब और तकालीफ का शिकार हो जाता है तो उस वक्त उसको अपने आप का अंदाज़ा होता है कि वो क्या चीज़ है। उसको अपनी खुदी का एहसास तब होता है। इकबाल ने क्या खूब कहा था कि खुदा तुझे किसी तूफ़ान से आशना कर दे, खुदा तुझे किसी तूफ़ान से आशना कर दे कि तेरे बहर की मौजों में इज़्तिराब नहीं। तो इस तरह दूसरी चीज़ यह है कि नेक लोगों की, नेक और सालेह लोगों की, अच्छे लोगों की सोहबत जब इंसान इख्तियार करता है तो वो उसको अपने खुदी का एहसास होता है, अपने आप का उस वक्त इदराक होता है जब वो नेक लोगों की सोहबत इख्तियार करता है। इसकी मिसाल इससे बेहतर और क्या हो सकती है कि जिस माशरे में लोग एक दूसरे के खून के प्यासे थे, तहजीब और सकाफत जहां नाम की नहीं थी, उस माशरे में जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और लोगों ने यानी सहाबाए किराम ने उनकी सोहबत इख्तियार की तो सहाबाए किराम इस दुनिया के अजीम तरीन इंसान बन गए। इसी तरह एक तीसरी चीज यह है कि जब इंसान अपने जैसे लोगों को देखता है, जब कोई शख्स अपने जैसे लोगों को देखता है तो उसकी खुदी बेदार हो जाती है। उसका अपना नफ्स, उसका अपना वजूद उसके सामने आ जाता है। इसकी बहुत सारी मिसालें हैं, मैं एक दो मिसालें आपके सामने रखना चाहूंगा कि किसी शख्स ने उकाब के अंडे को मुर्गी के अंडों के साथ रख दिया और मुर्गी ने वो बच्चे निकाले और वो उकाब का बच्चा मुर्गी के बच्चों के साथ चलना फिरना शुरू हो गया। वो काफी बड़ा हो गया लेकिन उसकी आदत, उसके खसाइल मुर्गी के बच्चों जैसे थी। एक दिन वो देखता है कि उकाब आता है, शाहीन आता है और वो शिकार करता है। तो जब ये अपनी जैसी एक चीज को देखता है तो उसके अंदर भी ये तमन्ना जागती है, वो अपने नफ्स को जानने लगता है, वो खुद कोशिश करने लगता है कि मैं भी उड़ सकता हूं, मैं भी अच्छे अच्छे शिकार कर सकता हूं, इस गंदगी को खाने के बजाय मैं भी अच्छा शिकार करके खा सकता हूं। तो फिर उसने एक छलांग लगाई, उड़ने की कोशिश की तो वो सचमुच में उड़ने लगा। यानी जब इंसान अपने जैसों को देखता है
تو اس وقت وہ اپنے نفس کو پہچان لیتا ہے۔ اسی طرح ایک شیر کا بچہ وہ کہیں گم ہو جاتا ہے اور بھیڑوں کے ریوڑ میں چلا جاتا ہے، تو بھیڑوں کے ریوڑ میں ہی وہ بڑا ہوتا ہے، اور ایک دن آتا ہے کہ وہ اپنے جیسے ایک شیر کو دیکھتا ہے۔ شیر کو دیکھتا ہے کہ وہ شیر لمبی لمبی چھلانگیں لگا رہا ہے اور بھیڑوں کو وہ نوچ رہا ہے اور بھیڑوں کو شکار کر رہا ہے۔ تو اس وقت اپنے جیسے شیر کو دیکھ کر اس کا اپنا نفس جاگ جاتا ہے، اور اپنے اندر کا وہ شیر جاگ جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے میں تو دکھنے میں اس جیسا لگتا ہوں، تو ہو سکتا ہے میں بھی ایسا ہی ہوں۔ تو وہ بھی کوشش کرتا ہے، تو وہ لمبی لمبی چھلانگیں لگانے لگتا ہے، وہ تیز بھاگنے لگتا ہے اور وہ شکار کرنے لگتا ہے۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان جب اچھے لوگوں کو دیکھتا ہے، اپنے جیسے بہترین لوگوں کو دیکھتا ہے، تو وہ اچھا انسان بننے لگتا ہے۔ اس کا جس مقصد کے لیے اللہ نے اس کو بنایا ہے، اس مقصد کو وہ پا لیتا ہے۔ یہاں ایک اور سوال ہے کہ انسان خودی کو حاصل کیسے کرے؟ تو اقبال نے اس بارے میں 3 چیزیں سامنے رکھی ہیں۔ وہ یہ کہ انسان خودی کو تب حاصل کرتا ہے جب وہ اطاعت گزار اور فرما بردار ہوتا ہے، جب وہ اپنے ماں باپ کا فرما بردار، اپنے ملک کے بنائے ہوئے قوانین کا فرما بردار ہوتا ہے، اپنے خدا کا فرما بردار ہوتا ہے، تو تب وہ اپنی خودی کو پہچان لیتا ہے۔ اسی کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ وہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، کہ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا کہ جنہوں نے اپنے رب کو بلایا تو رب نے ان کو اپنے نفس سے ہی بلا دیا، رب نے ان کو اپنے آپ سے ہی بلا دیا۔ ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا، یعنی اپنے رب کی اطاعت جب کریں گے تو ہم اپنے آپ کو بھی پہچان سکیں گے کہ ہم کیا ہیں، ہم کیوں بنائے گئے ہیں، ہمارا مقصد کیا ہے۔ اور دوسری چیز ضبط نفس ہے۔ ضبط نفس یہ کہ اپنے آپ کو قابو میں رکھنا ہے، بے راہ روی کا شکار نہیں ہونا۔ اور تیسری چیز جو اقبال نے بیان کی ہے وہ ہے نیابت الہی۔ نیابت الہی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کا خلیفہ، جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں پیدا کرنے سے پہلے فرشتوں کو بتایا تھا کہ میں زمین میں انی جاعل فی الارض خلیفہ، کہ میں زمین میں اپنا ایک نائب بنانے لگا ہوں، کہ وہ نائب میری فرما برداری کرے گا، میری اطاعت کرے گا، میرا حکم مانے گا۔ تو انسان اپنے رب کا حکم جب مانتا ہے تو اس وقت انسان شجاعت کا پتلا، صداقت کا مجسمہ اور حق اور سچ کا علم بردار بن جاتا ہے۔ یہاں یہ دیکھنا ضروری ہے کہ اقبال نے اپنے آپ کو پہچانا یا نہیں۔ تو اقبال کے 2 شعر میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ جس میں اس نے بتایا کہ میں نے اپنی زندگی کو، اپنے آپ کو کیسے پہچانا۔ تو اقبال نے پہلی چیز جو ہمارے سامنے رکھی کہ اس نے اپنے آپ کو پہچاننے میں کتنی کوشش کی، تو اس کے حوالے سے اس نے جو اپنا شعر بیان کیا تو اس میں اس نے کہا، ڈھونڈتا پھرتا ہوں اے اقبال اپنے آپ کو، ڈھونڈتا پھرتا ہوں اے اقبال اپنے آپ کو، آپ ہی گویا مسافر، آپ ہی منزل ہوں میں۔ اور پھر 30-32 سال کی عمر کے بعد اس نے ایک فاتحانہ انداز میں ایک شعر پڑھا، اسی اقبال کی جستجو کرتا رہا میں، اسی اقبال کی جستجو کرتا رہا میں، بڑی مدت کے بعد آخر وہ شاہین زیر دام آیا۔ تو آخر میں علامہ اقبال کا ایک اور پیغام آپ کے سامنے رکھ کر اجازت چاہوں گا۔ وہ پیغام یہ ہے کہ یہ ہے مقصد گردش روزگار، یہ ہے مقصد گردش روزگار کہ تیری خودی تجھ پر ہو آشکار۔ اسی پر میں اجازت چاہوں گا، اگلے پروگرام پر پھر ملیں گے، تب تک اللہ حافظ۔